बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक परवरदिगार के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। नाज़रीन, आज की हमारी कहानी एक आबद शख्स और एक आलिम की शैतान से मुलाकात। एक आलिम और एक इबादत गुजार शख्स का वाक़या। जब उन्हें अल्लाह की राह से भटकाने के लिए सब शयातीन एक साथ शामिल हो गए और शैतान ने किया एक अनोखा सवाल, क्या दुनिया एक मुर्गी के अंडे में समा सकती है? उसको क्या जवाब मिला? जानने के लिए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। मैं हूं रोहेल खान और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल रोहेल वॉइस। बिलाशुबा कुरान करीम में अल्लाह ताला बार बार इरशाद फरमाता है कि शैतान के शर से बचो क्योंकि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। एक बार एक आलम जो कि इल्म व मार्फत में बहुत कवी था और एक आबिद जो कि बेहद इबादत गुजार था, उनकी आपस में गहरी दोस्ती थी। दोनों एक साथ रहते थे और दिन का बेशतर हिस्सा अपने अपने तरीके इबादत में सर्व करते। वो दोनों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक बहुत आला मुकाम रखते थे। हर वक्त अपने ज़ाहिर और बातन की पाकीज़गी का ख्याल रखते, कभी किसी जानदार को नुकसान ना पहुंचने देते। उनकी जुबान के शर से हर कोई महफूज था। गर्ज वो दोनों दोस्त अल्लाह के बुरगुज़ीदा बंदों में शुमार होते थे। इसकी सबसे बड़ी निशानी यह थी कि उनके चेहरों से नूर टपकता था। इस अमर के पेश नज़र शयातीन की एक बड़ी जमात उनको अल्लाह के रास्ते से भटकाने के लिए हर वक्त मगन रहती। जब मौका मिलता उनके दिलों में तरह तरह के वसवसे डालने की कोशिश करते, लेकिन अफसोस वो हर बार नाकाम रहते। बिलाखिर वो सब शयातीन इब्लीस के पास जमा हो गए और उसे उन दोनों के हालात से आगाह किया और उससे कहा, हम तो हार मान चुके हैं, हर तरकीब कर ली, लेकिन हम उन्हें अल्लाह के रास्ते से नहीं भटका सके। अब आप ही कुछ करें। इब्लीस कहने लगा, तुम लोग ठीक कहते हो, ये दोनों तुम्हारे हाथ हरगिज नहीं आएंगे। इस तरह उसने उन दोनों नेक दोस्तों को बहकाने की जिम्मेदारी खुद कबूल कर ली। अगले रोज उन दोनों में से आबद शख्स किसी काम से कहीं जा रहा था। उसे रास्ते में चलता देखकर इब्लीस एक बूढ़े शख्स के रूप में उसके पास आया। माथे पर नमाज का मुहराब बनाकर उसके रास्ते के करीब बैठ गया जहां से उस आबद ने गुजरना था। कुछ देर के बाद उस आबद का वहां से गुजर हुआ। यह देखकर इब्लीस नहायत अदब से खड़ा हो गया और उसके बाद मुखातब हुआ। वो आबद इब्लीस का ज़ाहिरी हुलिया और माथे का मुहराब देखकर सोचने लगा, यह कोई इबादत गुजार शख्स मालूम होता है। रुककर इनकी बात सुननी चाहिए, हो सकता है इन्हें मुझसे कोई जरूरी काम हो। इब्लीस कहने लगा, हजरत, अगर आपको तकलीफ ना हो तो क्या मैं आपसे एक जरूरी सवाल कर सकता हूं? आबद ने कहा, जरूर पूछिए। उस पर इब्लीस कहने लगा, मेरे दिल में एक बात ने वसवसा डाल रखा है और मुझे लगता है कि आप मुझे उस वसवसे से निकाल सकते हैं। अब वसवसा ये आया कि ये आसमान जमीन जो कि कितने बड़े हैं और सातों आसमान और सातों जमीनें और इनके अंदर क्या कुछ दरिया, नदियां, नहरें, आबशारें, पहाड़, जंगल, दरिंदे, इंसान हैं। गर्ज ये कायनात कितनी बड़ी है। क्या अल्लाह तबारक व तआला एक अंडे के अंदर इस सब को बंद कर सकता है? इस कायनात को छोटा भी ना करे। कायनात जितनी बड़ी है उतनी ही बड़ी रहे और अंडा जितना छोटा है उतना ही रहे। गर्ज ये कायनात और अंडे के हुज्म में कोई कमी और ज्यादती ना हो, तो क्या अल्लाह ऐसा कर सकता है? ये अजीब व गरीब सवाल सुनकर आबद सोच में पड़ गया। फिर इब्लीस से पूछा, तुम्हारा मतलब है कायनात और अंडे को बिल्कुल छोटा बड़ा किए बगैर अल्लाह तबारक व तआला कायनात को अंडे में समा दे? इब्लीस ने झट से कहा, जी हाँ, यही वसवसा मुझे सताए हुए है। अब आप मुझे इसका हल बताइए। आबद ये सुनकर परेशान हो गया और सोच में पड़ गया। यह तो बड़ी अजीब सी बात है कि अंडे और कायनात का साइज छोटा बड़ा ना हो, यह कैसे मुमकिन है? आबद सोचों के समुंदर में डूबता चला गया, लेकिन उससे पहले कि आबद कोई जवाब देता, आबद को सोचता देखकर इब्लीस कहने लगा, शुक्रिया हजरत, कोई बात नहीं, मुझे अब इजाजत दीजिए। यह कहकर इब्लीस वहां से फौरन भाग गया। उसकी मजलिस में उसके शयातीन चीले उसके मुंतजिर थे कि इब्लीस आए और उन्हें अपने चैलेंज से आगाह करे। शैतान पहुंचा और कहने लगा, हाँ, मैंने उसे हलाक कर दिया है।
میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا ہوں، اور وہ ایسے کہ اللہ کی قدرت میں نے شک ڈال دیا، اور اس عابد نے میرے وسوسے کی بنیاد پر اللہ کی قدرت پر شک کیا۔ بس اللہ قادر یعنی قدرت والا جو اللہ کی شان ہے، جب وہ اس سے ہٹا تو سمجھو کہ ہلاک ہو گیا۔ اس کو اللہ کی قدرت پر مکمل یقین ہونا چاہیے تھا، مگر افسوس وہ شک کا شکار ہو گیا۔ بس یہ تو اپنے ایمان پر مکمل نہ رہا۔ اب میں اس عالم کے پاس جاتا ہوں، یہ کہہ کر ابلیس ایک بار پھر اس بوڑھے عبادت گزار آدمی کے روپ میں اس عالم دین کے راستے میں بیٹھ گیا۔ اسی ادب و احترام سے اس نے عالم سے ملاقات کی اور کہا، حضرت میں ایک وسوسے کا شکار ہوں، آپ ایک عالم دین ہیں، خدا را میری اس وہم سے جان چھڑائیے۔ عالم دین نے جب اس سے اپنا مسئلہ بیان کرنے کو کہا تو اس نے وہی کائنات اور انڈے والا سوال ان کے سامنے پیش کر دیا۔ یہ جو اتنی بڑی کائنات ہے، اللہ پاک اس کو چھوٹے انڈے میں بند کر سکتا ہے، اور انڈے کو بڑا بھی نہ کرنا اور کائنات کو چھوٹا بھی نہ کرنا، تو کیا سائز تبدیل کیے بغیر اللہ اس امر پر قادر ہے؟ یہ سن کر عالم دین بولے، ہاں کیوں نہیں، اللہ تبارک و تعالی سب کچھ کر سکتا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس قادر و قدیر کے لیے کچھ کام مشکل نہیں، یقیناً وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ یہ سن کر ابلیس نے مشکوک انداز میں عالم کی جانب دیکھ کر کہا، حضرت آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ اتنی بڑی کائنات اتنے سے انڈے میں؟ جناب کسی چیز کا بھی سائز تبدیل نہیں کرنا، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ میں نہیں مانتا۔ اس بات پر عالم دین کو سخت غصہ آ گیا اور اس کی جانب متوجہ ہو کر غصے سے بولا، ہاں بھائی کیوں نہیں کر سکتا، اللہ بالکل کر سکتا ہے، جو 7 دن میں اس کائنات کو بنا سکتا ہے، وہ اس کو چھوٹا بڑا کیے بغیر اس کو انڈے میں نہیں سما سکتا۔ اس کی قدرت کے سامنے کوئی کام مشکل نہیں، اور اللہ کی شان کے بارے میں تم جانتے ہی نہیں۔ قرآن پاک کی سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور اللہ جس چیز کا ارادہ فرما لیتا ہے تو کہتا ہے کہ ہو جا، وہ چیز ہو جاتی ہے بشرطے کہ وہ اس چیز کے کرنے کا ارادہ کر لے۔ تو جب اس نے ارادہ کر لیا تو یہ بڑی سے بڑی کائنات ایک چھوٹے سے انڈے میں پوری ہو جائے گی، اس کے لیے کوئی مشکل بات نہیں، اس کی قدرت ہے۔ ہاں اب یہ وہ کیسے کرے گا، یہ سوچنا تیرا اور میرا کام نہیں، یہ اسی کی شان ہے۔ ابلیس نے جلدی عالم کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے بھاگ گیا۔ اس کے شیاطین اس کی واپسی کے منتظر تھے۔ ابلیس کو دیکھ کر جلدی سے پوچھا، آقا کیا ہوا؟ ابلیس کہنے لگا، یہ بچ گیا، یہ عالم بڑا ہوشیار نکلا، یہ اللہ کی قدرت سے پیچھے نہیں ہٹا اور میں اسے بہکانے میں ناکام ہو گیا ہوں۔ محترم عزیز دوستو، محض متقی اور پرہیزگار ہونا ہی ایمان کی تکمیل نہیں، مگر اللہ اور اس کی قدرت اور وحدانیت پر سچے دل سے ایمان اور یقین رکھنا ہے، تبھی ہمارا ایمان مضبوط ہوگا۔ آج کل ہمارے ایمان کمزور ہیں، آج کل اللہ پر ہمارا یقین کمزور ہے۔ آپ یقین کیجئے، جب ہم اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں تو ساتھ میں شک ہوتا ہے کہ کیا ہماری دعا قبول ہوگی یا نہیں، یعنی ہمیں اللہ پاک پر پورا کامل یقین نہیں ہے۔ ہم اللہ کے متعلق شک کرتے ہیں، اور شک ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو تباہ و برباد کر دیتی ہے، جو رشتے ناتوں کو تباہ و برباد کر دیتی ہے، جو انسان اور اللہ کے درمیان جو رشتہ ہے اس رشتے کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ اور شیطان کا سب سے خطرناک وار شک ہے، وہ اللہ کے متعلق آپ کے ذہنوں میں شک پیدا کرتا ہے۔ جب ہم دعا کرتے ہیں اور ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی تو ہم سوچتے ہیں کہ کیا اللہ پاک ہماری دعا سنتا ہے، یعنی ہم شک کا شکار ہو جاتے ہیں، اور جیسے ہی ہم شک کا شکار ہو گئے ہمارا اللہ پاک پر یقین کامل نہیں رہتا، اور جب یقین ہی نہ رہے تو اللہ پاک ہماری دعا، ہماری بات کیسے سنے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ سانسوں نے وفا کی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔